अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। इमरान खान का जो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मैसेज है वो आ गया है और उसमें उन्होंने डेडलाइन भी बता दी है और उन्होंने एक किस्म की हुकूमत को एक नोटिस भी दे दिया है कि आप ये करेंगे तो ये हो जाएगा, अगर नहीं करेंगे तो ये हो जाएगा। तो बेसिकली उन्होंने एक मूवमेंट चलाने का इंदिया दे दिया है। उसका ज़रा तज़िया करेंगे कि क्या सूरत-ए-हाल है, ये किस तरह बढ़ रही है सारी सूरत-ए-हाल। क्योंकि आज जो उनकी मुलाकातें हुई हैं यानी गुज़िश्ता रोज़, उसमें उन्होंने मुख्तलिफ लोगों से तकरीबन 60-70 लोगों से वहाँ पे मुलाकात की है और वहाँ पे काफ़ी लोग आए हुए थे और उसमें फवाद चौधरी से लेकर शेख रशीद और बाकी लोग जो हैं वो सब लोग वहाँ पे थे। और उसमें उन्होंने लोगों से मीडिया से भी बात की है, तो बाकी चीज़ें जो हैं वो उसका ज़रा तज़िया करेंगे। साथ-साथ हम देख रहे हैं कि उमर अयूब और शेख रशीद का भी वहाँ पे ज़िक्र हुआ। उमर अयूब जो हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया गया हुआ था राजा बशारत साहब के साथ और शेख रशीद साहब का यूँ ज़िक्र हुआ कि वहाँ पे वो मौजूद थे, तो उनके साथ भी गपशप उनकी हुई। अच्छा, साथ ही मैंने आपको बताया कि उन्होंने अनाउंस कर दिया कि पेशावर रैली होगी 13th को दिसंबर में और साथ-साथ आपको पता है कि पैरेलल तौर पर मुख्तलिफ फ़ॉर्मूलाज़ चल रहे हैं। ये भी मुझे लगता है कि डाइवर्जनरी टैक्टिक्स हैं कि जी शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट जो है वो उसको चलता किया जाएगा और फिर एक नेशनल गवर्नमेंट जो है वो बनाई जाएगी। इमरान खान को 6 महीने के लिए वहाँ पे बनीगाला भेज दिया जाएगा, तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो चलती रहेंगी। लेकिन मुझे लगता है कि इस तरह कुछ नहीं है। फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग हुई है, इम्पोर्टेंट मीटिंग थी, उसमें क्या-क्या चीज़ें आई हैं। सोशल मीडिया के ऊपर क्रैकडाउन मज़ीद बढ़ेगा। लेकिन उस दूसरी तरफ हम देख रहे हैं पीटीआई के अंदर एक इनफाइटिंग चल रही है, काफ़ी इनफाइटिंग चल रही है और उसमें उसका नतीजा ये निकला है कि अभी तक एफआईआर नहीं कटवाई गई, अभी तक शोधा की जो तादाद है वो अभी तक एसेंटेन नहीं हो सकी, ज़ख्मी जो हैं वो उनका कुछ पता नहीं है, कितने मिसिंग हैं उनका कुछ पता नहीं है। गौहर साहब तो कहते हैं जी 5000 के करीब लोग जो हैं मिसिंग हैं, लेकिन कुछ पता नहीं चल रहा। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक लेटर लिखा है, उसका क्या इम्पैक्ट होगा और अगर कोई टाइम मिला तो इंशाल्लाह एक आधी स्टोरी जो हम इंटरनेशनल भी करेंगे। इन तमाम उमूर पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं सफ़ीर पाकिस्तान जो रहे हैं हमारे पाकिस्तान के, बहुत अच्छा सर्व कर चुके हैं पाकिस्तान को और शायर भी हैं, ऑथर भी हैं और बहुत ही ज़बरदस्त तज़िया निगार हैं। करामतुल्लाह गौरी साहब, उनसे बात करेंगे। गौरी साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम कसाना साहब। बहुत शुक्रिया गौरी साहब। एक तो ये है कि मैं शुरू में ही आपको वो मैसेज जो है वो दिखाता हूँ, जो कि इमरान खान साहब का मैसेज आया है, वो मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ। वो क्या कह रहे हैं, ये उनका ट्वीट है, जिसमें उन्होंने बेसिकली मैसेज जो है पूरा का पूरा बता दिया है। वो कह रहे हैं कि जी कि मुल्क में डिक्टेटरशिप कायम हो चुकी है। रियासती दहशतगर्दी के नतीजे में निहत्थे सियासी कारकुनान पे गोलियां बरसाई गईं और पुरअमन सियासी कारकुनान को शहीद किया गया है। हमारे सैकड़ों कारकुनान लापता हैं। सुप्रीम कोर्ट को अब इसका नोटिस लेकर अपना आईनी किरदार अदा करना चाहिए। हम पहले भी इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर चुके हैं, लेकिन अदालतों की जानिब से कोई एक्शन नहीं लिया गया और मुल्क इस नहज पर पहुंच गया। हम 13 दिसंबर को पेशावर में शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए अजीम शान इज्तिमा मुनक्किद करेंगे। इस इज्तिमा में अपोजिशन की तमाम सियासी जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी। मैं 2 नुकात पर 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे रहा हूँ। वो कौन-कौन से हैं जी? नंबर 1, अंडर ट्रायल सियासी कैदियों की रिहाई। दूसरा है 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की शफ़ाफ़ तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम। और वो कह रहे हैं कि हमारी मुज़ाकराती कमेटी जो है वो उमर अयूब खान, अली अमीन गंडापुर, साहबज़ादा हामिद रज़ा खान, सलमान अकरम राजा और असद कैसर पर मुश्तमिल होगी और स्टेक होल्डर से मुज़ाकरात करेगी। अगर इन 2 मुतालबात को ना माना गया, तो 14 दिसंबर से सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की जाएगी। इस तहरीक के नताइज की ज़िम्मेदारी हुकूमत पर होगी। सिविल नाफरमानी के नतीजे में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील करेंगे कि वो तरसीलात ज़र यानी रिमिटेंसेस को महदूद करें और बाइकआउट मुहिम चलाएं। इस तहरीक के दूसरे मरहले में इससे भी आगे जाएंगे। अब ये जो बहुत ही वाज़ेह किस्म का और एक किस्म का थ्रेटनिंग किस्म का मैसेज जो है, ये इमरान खान साहब ने किया है। तंग आमद बजाऊंगा आमद आपको लग रहा है या इसकी कुछ और वजूहात हैं जी? नहीं कसाना साहब, बिल्कुल ये तंग आमद बजंग आमद है। देखिए कि हुकूमत ने जो कुछ किया 26 नवंबर को और जी। जिस तरह से लोगों के खून से होली खेली गई, किस तरह से उनको निशाना बाकायदा निशाना बना के उनको हलाक किया गया। तो उसके बाद बजाय इसके कि हुकूमत और उनके सरपरस्त जो जर्नैल बैठे हुए हैं, बुज़दिल जर्नैल हैं, इसलिए कि वो दुश्मन का सामना करने की तो इनमें हिम्मत नहीं होती, लेकिन अपने अपने लोगों के सीनों को गोलियों से छलनी करना ये खूब जानते हैं।
تو بجائے اس کے کہ کوئی تعصب کا اظہار ہوتا، کوئی ندامت ہوتی، کوئی پشیمانی ہوتی، کوئی شرمندگی ہوتی، اس کے بجائے حکومت کی طرف سے اور دھوس اور دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ لگتا یہ ہے کہ یہ لوگ بالکل اپنے عقل ہوش و حواس کھو بیٹھے، عقل سے بیگانہ ہو گئے ہیں یہ لوگ، اور وہ حرکتیں کر رہے ہیں جو فاطر العقل انسان ہی کر سکتا ہے۔ شہباز شریف جو کٹپتلی وزیر اعظم ہے، وہ بجائے اس کے کہ اس سنجیدہ صورتحال کا، اس گمبھیر صورتحال کا پر کوئی غور و خوض کرے اور اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرے، وہ باہر سعودی عرب میں، وہ یہ جو شریف برادران ہیں، ان کا تو وتیرہ یہی ہے کہ جب ان پر کوئی وقت پڑتا ہے تو یہ جا کے اپنے سعودی مربیوں کی گود میں پناہ لیتے ہیں، اور وہاں سے بیان جاری ہو رہا ہے کہ وہ بہت ہی ثمر بار دورہ رہا ہے وزیر اعظم کا۔ ایک ثمر پہ یہ ہوا ہے کہ سعودی عرب نے وہ جو 3 ارب رول ڈالر اوور کر دیا۔ اسٹیٹ بینک میں رکھوائے ہوئے ہیں، وہ 1 سال کے لیے اور رول اوور کر دیے ہیں۔ تو اس دوسری جگہ یہ حکومت کی طرف سے اعلان ہوا ہے کہ ایک اور ادارہ بنایا جائے گا جو ایسی کارروائیوں کا فوری سدباب کرے گا۔ تو بجائے اس کے کہ آگ لگی ہوئی ہے اس پر پانی چھڑکا جائے، اس کو آگ کو بجھانے کی کوشش کی جائے، اور اس طرح کے افعال سے، اس طرح کے بیانات سے جلتی پر تیل چھڑکا جا رہا ہے۔ تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ عمران خان کیا کرے؟ وہ اگر ان سب اقدامات کو خاموشی سے برداشت کر لے تو وہ اس کی ناکامی ہوگی، اس کی قیادت کا فقدان ہوگا۔ دوبارہ حالات کے تحت، جبر حالات کے تحت عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ فیصلہ درست ہے، اس لیے کہ یہ وہ حکومت ہے جس میں لاتوں کے بھوت بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ لاتوں کے بھوت ہیں جو باتوں سے نہیں مانتے کہ ان کو بھگانے کے لیے، ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے عوام کو نکلنا پڑے گا، اور عمران نے جو یہ کال دی ہے 13 دسمبر کو پشاور میں دھرنے کی، اور اس کے بعد اگر مطالبات نہ منظور کیے گئے تو سول نافرمانی کی تحریک شروع ہوگی۔ تو یہ جو سول نافرمانی کی تحریک ہے، اس کا ظاہر ہے کہ ایک ہسٹری بھی ہے، ہم نے پاکستان کی تحریک میں بھی اس سے پہلے بھی گاندھی صاحب کا بھی اور دوسرے لوگوں کا بھی اس میں دیکھا ہے۔ پھر ہم نے نیلسن مینڈیلا کا بھی نان وائلنٹ موومنٹ جو ہے وہ بھی دیکھی۔ یہ جو ہے یہ امپیکٹ فل ہوتی ہے کیا؟ اس کا فرق پڑے گا؟ اور خاص طور پر ریمیٹنسز کی جو بات آ رہی ہے، اور وہ بھی ذرا بتائیں، اور ساتھ ہی ایک اور جو بائیکاٹ مہم جو پروڈکٹس کی چل رہی ہے، جو فوجی مصنوعات ہیں، اس کے اوپر بھی کافی ایکٹیولی ایک سلسلہ چل نکلا ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ امپیکٹ فل ہوتی ہیں؟ یقیناً ہوں گی اگر ان کو منظم طریقے پر چلایا گیا۔ ٹھیک ہے، ہمارے جو حکومت کے اخراجات کا پورے کس طرح سے ہوتے ہیں، یہ جو عللے تللے کرتے ہیں اشرافیہ کے لوگ، تو وہ پاکستانی جو بیرون ملک سے ترسیل زر کرتے ہیں، جو ریمیٹنسز کرتے ہیں، انہی سے ملک کا کاروبار چلتا ہے، اسی سے خزانے کا منہ بھرتا ہے، اسی سے جو مطالبات زر ہیں وہ پورے ہوتے ہیں۔ اگر ان میں کمی آ جائے گی، اور بیرون ملک پاکستانیوں کو یقیناً یہ کرنا چاہیے، اس لیے کہ ان شیطانوں کے پیٹ بھرنا تو ایک طرح سے بدترین گناہ ہے، اس لیے کہ ان کو یہ تو وہ بنیے ہیں، دیکھیے جو کاروبار کرتے ہیں، جو سیاست کو اور حکومت کو اپنے کاروبار چمکانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور پاکستانی فوج جس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ اور یہ کہا جاتا ہے کہ کیا ہے، وہ دنیا کے سامنے ہے کہ مختلف قسم کے 80 سے زیادہ کاروبار چلاتی ہے،
मुल्क में ट्रक जो चलते हैं वो कराची से लेकर पेशावर तक वो NLC के चलते हैं। मुल्क में अगर सीमेंट बनती है तो वो फौजी सीमेंट बनाती है। वो ब्रेकफास्ट सीरियल से लेकर और यूरिया फर्टिलाइजर भी, फर्टिलाइजर का तो बहुत बड़ा, भी, फर्टिलाइजर था बहुत बड़ा भी, और वो सब ये सारे कारोबार, दुनिया की कोई और फौज नहीं है जो इस तरह के कारोबार करती हो, धंधे करती हो। तो ये तो फौज नहीं रही, ये एक कॉरपोरेशन बन चुकी है, ये एक माफिया बन चुकी है जो सिर्फ अपने मफादात की निगहदाश्त के लिए 24 करोड़ आवाम का इस्तेहसाल कर रही है। तो ऐसी ऐसी फौज का तो वही इलाज करना चाहिए कसाना साहब जो बांग्लादेश ने किया है। उन्होंने पूरी फौज को अपनी फारिग कर दिया। उन्होंने सिर्फ बॉर्डर सरहदों की हिफाजत के लिए बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को रहने दिया है। तो पाकिस्तान में, पाकिस्तान जैसा गरीब मुल्क जो जो दुनिया भर के सामने कशकोले गदाई लिए खड़ा रहता है अपने अखराजात पूरे करने के लिए, वो क्या इस भारी खसारे का मुतहम्मिल हो सकता है कि 6.5-7 लाख फौज की को वो परवान चढ़ाए, उस फौज को जो अपनी अपनी ताकत को सिर्फ अपने अवाम के खिलाफ इस्तेमाल करती है। और इसमें गौरी साहब एक तो ये है कि जो आपने ये बात की बांग्लादेश वाली, मेरी एक दोस्त से बात हो रही थी, बांग्लादेश से उनका ताल्लुक है, तो वो कह रहे थे कि अभी इस तरह नहीं हुआ है, ये बॉर्डर वाली बात जो है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स अभी नहीं बनाया गया उसको, लेकिन ये हो सकता है कि डाउन द रोड ये जो हुकूमत है ये इस तरह के स्टेप्स ले ले। लेकिन एक चीज़ मुझे बताएं, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बल्कि आपके साथ इसलिए वो रिलेट करती है कि आपका तो डिप्लोमेसी के साथ ताल्लुक है। जब आपको याद होगा कि 2008 में जब 26/11 हुआ था मुंबई में, ठीक है ना जी, और उसमें जाहिर है कि नॉन स्टेट एक्टर्स का नाम लिया गया था जी कि वो इस तरह कर रहे हैं और उन्होंने ये अटैक किया है, वो सारा कुछ हुआ उसमें। अच्छा, अब एक हमारा भी 26/11 हो गया। अब ये जो हुआ है, अच्छा अब जरा देखें क्या अजीब वैसे तुरफा तमाशा है कि वो नॉन स्टेट एक्टर्स थे जिन्होंने 26/11 इंडिया में किया, और ये स्टेट एक्टर्स हैं सो कॉल्ड, जिनको हम कह रहे हैं, इन्होंने 26/11 अपने ही लोगों पे वो कर दिया। ये जो कंपैरिजन है, इसको आप किस तरह जस्टिफाई कर सकते हैं कि एक तरफ हम कहते हैं जी इंडिया में तो नॉन स्टेट एक्टर्स गए थे, यहाँ पे जो नॉन स्टेट एक्टर्स तो गए ही नहीं, यहाँ पे तो अपने स्टेट एक्टर्स ने अपने ही लोगों को 26/11 करके मार दिया। जी जी, ये देखिए कसाना साहब, कल मुझे, मैं तारीख का तालिब इल्म हूँ, कल मुझे ख्याल आया कि ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान आई थी, बर्रे सगीर में आई थी तिजारत करने के लिए, जी, और तिजारत करते करते वो मुल्क पर काबिज हो गए। हमारी फौज ने जो काम किया है वो उसके बिल्कुल बरक्स है। वो पहले मुल्क पर काबिज हुए, उसके बाद उन्होंने तिजारती मफादात अपने परवान चढ़ाने शुरू किए। तो ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी को भी मात कर गए कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने तिजारत के जरिए से मुल्क पर कब्जा किया था। इन्होंने पहले मुल्क पर कब्जा किया, उसके बाद अपना कारोबार शुरू किया। तो इनके कारोबार को यकीनन ज़ब्त पहुंचानी चाहिए, और वो जो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की तरफ से तहरीक शुरू हुई है कि इनके कारखानों का, इनकी मसनूआत का बायकॉट करना चाहिए, इसलिए कि वो लोग जो अपने फ़राइज़ को भूल कर वो उन मशागिल में मुब्तला हो जाएं, उन मसरूफ़ हो जाएं जो जिन मशागिल का पाकिस्तान की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ से कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन इसमें एक चीज़ है ना, कुछ लोग जो आर्ग्यू कर रहे हैं वो ये कहते हैं कि अगर बाइकआउट किया जाएगा तो उसमें आम लोग जो हैं वो सफ़र करेंगे, आम लोगों का नुकसान होगा, और अगर आम लोगों का नुकसान होगा तो पाकिस्तान का नुकसान होगा। अब वो कहते हैं कि इस तरह अगर किया गया तो मामला जो है वो ख़राब भी हो सकते हैं, और सेकेंडली वो ये भी कहते हैं कि पीटीआई पहले ही ज़ेर अताब है, और इस जो आर्गूमेंट के बाद तो जो है वो एस्टैब्लिशमेंट मज़ीद उनके ऊपर अटैक करेगी और मज़ीद उनको तबाह करेगी। तो ये भी दो आर्गूमेंट्स इस वक्त पेश किए जा रहे हैं इस हवाले से। देखिए, वो यकीनन इसलिए कि इन हुक्मरानों का, इन जर्नैलों का रवैया तो यही रहा है कि ये मक्खी को भी मारने के लिए बंदूक का इस्तेमाल करते हैं। तो इनकी तरफ से यकीनन ताकत का मुजाहरा होगा, और ताकत का मुजाहरा तो मुसलसल होता आ रहा है। देखिए, जिस तरह के इक़दामात इन्होंने किए हैं और जिस बेशर्मी से
جس بےغیرتی کے ساتھ 26 نومبر کو عوام کو کے خون کے ساتھ ہولی کھیلی گئی ہے اور جس طرح سے ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. اور ابھی تو غوری صاحب یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ کتنے شہید ہوئے ہیں. ابھی تو کچھ بھی، ابھی تو خبر یہ انہوں نے روکی ہوئی ہیں خبریں. یہ کام تحریک انصاف کو فوری بنیادوں پر کرنا چاہیے کہ وہ کر ہی نہیں رہے ہیں. وہ تو اپنے چکروں میں پڑے ہوئے. ابھی دیکھیں نا، یہ جو عمران خان کا جو سٹیٹمنٹ آیا ہے غوری صاحب، اس میں آپ دیکھیں کہ انہوں نے اپنے ہی چیئرمین کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. اس کمیٹی میں ان کو نہیں ڈالا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنا اعتماد لوز کر چکے ہیں. نہیں دیکھیے، یہ جو ہمارے جو قابض حکمراں ہیں اور ان کے سرپرست، یہ دونوں سطحوں پہ کام کر رہے ہیں. ایک طرف تو یہ عوام کے حقوق کو پامال کر رہے ہیں، ان کو کچل رہے ہیں زور اور طاقت کے بلبوتے پر. دوسری طرف یہ پی ٹی آئی تحریک انصاف کو کمزور کرنے کے لیے اپنے ٹروجن ہارسز اس میں داخل کر رہے ہیں. اور بیرسٹر گوہر جیسے لوگوں کا رویہ تو یقیناً اسی زمرے میں آتا ہے، ٹروجن ہارسز کے، جو اندرون خانہ تحریک انصاف کی صفوں میں انتشار پھیلانا چاہتے ہیں. اور عمران خان، دیکھیے بدنصیبی یہ ہے کہ عمران خان 14-15 مہینے سے حوالات جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے. لہذا عمران کی طرف سے ایسے بیانات منسوب کیے جا رہے ہیں جن کا عمران سے کوئی تعلق نہیں. اور بہت اچھا کیا عمران نے کہ اپنی پوزیشن واضح کر دی، یہ تازہ اعلان کر کے کہ وہ اس حکومت کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے، بشرطے کے مطالبات مانے جائیں. اگر مطالبات مانے نہیں جاتے تو پھر دوسرا طریقہ تو یہی رہ جاتا ہے. اچھا، انہوں نے جو خان صاحب نے کہا ہے، جو یعنی ایک تو انہوں نے ریمیٹنسز کی بات کی ہے، دوسرا انہوں نے کہا کہ ہم جو بائیکاٹ مہم چلائیں گے اور اس تحریک کے دوسرے مرحلے میں اس سے بھی آگے جا سکتے ہیں. جی اب یہ جو انہوں نے بات کہی ہے، یہ اس کا مطلب ہے کہ ان کے ذہن میں اس کے علاوہ بھی کوئی آپشنز ہیں. نہیں، اس کے بعد یہ ہو سکتا ہے کہ اگر دیکھیے گھی پہلے سیدھی انگلیوں سے نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن اگر گھی نہ نکلے سیدھی انگلیوں سے تو پھر انگلیوں کو ٹیڑھا کرنا پڑتا ہے. تو اس کے بعد تو یہی ہو سکتا ہے نا کہ پھر کاروبار سلطنت کو، کاروبار حکومت کو ٹھپ کرنے کی کوشش کی جائے. اور اس کے لیے یہی ہوگا کہ لوگوں کو یہ کام کرنے ہوں گے کہ بسیں نہ چلیں، ٹرک نہ چلیں، ٹرینیں نہ چلیں. یہ بڑے پیمانے پر وہ ستیہ گرہ کرنا ہوگا جس کی شروعات گاندھی جی نے سامراجی اقتدار کے خلاف اور آزادی حاصل کرنے کے لیے کی تھی. کہ وہ ہندوستان میں بھی کامیاب ہوا، وہ جنوبی افریقہ میں بھی کامیاب ہوا. تو کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں وہ کامیاب نہ ہو؟ صرف منظم طریقے پر اس مہم کو چلانا پڑے گا. اس لیے کہ مقابلہ بہت موذی لوگوں سے ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کسی قانون کو نہیں جانتے، کسی انصاف کو نہیں جانتے. اور دیکھیں ہماری عدالتوں کو جس طرح سے بے دست و پا کیا گیا ہے وہ آپ کے سامنے آ رہا ہے کہ تحریک انصاف نے سپریم کورٹ سے بھی اپیل کی، اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی اپیل کی، لاہور ہائی کورٹ سے بھی اپیل کی، لیکن کہیں سنوائی نہیں ہو رہی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب انصاف نہ ملے، جب عدالتوں کے دروازے عوام کے لیے کیا تحریکوں کے لیے بند کر دیے جائیں تو پھر اس کے بعد کیا راستہ رہ جاتا؟ اچھا، یہ جو ساتھ ساتھ خبریں چل رہی ہیں ایک قومی حکومت بنائے جانے کی، کہ جناب شہباز شریف کی چھٹی ہو جائے گی اور ایک قومی حکومت بنا دی جائے گی، اس میں تمام پارٹیز کے جو ہیں وزراء اس میں شامل کر لیے جائیں گے، پی ٹی آئی کے بھی 4 وزراء شامل کر لیے جائیں گے. اور یہ اسد طور جو ہیں، یہ ریناؤنڈ جرنلسٹ ہیں، یہ خبر دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ عمران خان کو 6 مہینے کے لیے بنی گالہ بھیج دیا جائے گا اور کہا جائے گا جی کہ آپ کی زبان بندی ہے، آپ نے 6 مہینے کوئی بات نہیں کرنی، آپ نے کچھ نہیں کرنا. ڈو یو تھنک اٹ از پاسبل اور یہ پلازیبل ہے؟ کیا عمران خان ایسی ڈیل کوئی مانے گا؟ نہیں، عمران خان تو یقیناً نہیں مانے گا. عمران خان کو ماننا بھی نہیں چاہیے.
लेकिन दूसरी तरफ वो जो मैं मूजियों का जिक्र कर रहा हूँ, तो वो एक बहुत बड़ा मूजी आपके मुल्क का सदर ममलकत बना हुआ है। हाँ, वो ये चाहता है कि अगर नवाज शरीफ की बेटी पंजाब की चीफ मिनिस्टर हो सकती है, तो उसका बेटा भी बेटा क्यों नहीं हो सकता? वजीर आजम क्यों नहीं हो सकता। हाँ, तो ये सारी ये जो मूवमेंट्स हो रही हैं, ये जो हवाइयाँ छोड़ी जा रही हैं, यकीनन ये इसी गरज से हैं कि बिलावल भुट्टो को भी वजीर आजम बना दिया जाए पाकिस्तान का। और मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान की बदनसीबी पर वो हरफ आखिर होगा कि बिलावल भुट्टो जैसा वजीर आजम हो जाए, मुल्क की हुकूमत का सरबराह हो जाए। ठीक है, पाकिस्तान की बदनसीबी की इंतहा नहीं है ये ये। वैसे मौलवी साहब ये क्या, ये क्योंकि रेवड़ियां हैं जिसको बांटा जाता है, ये कोई मेरिट नहीं है, कोई किसी का बैकग्राउंड नहीं चेक किया जाता, कोई किसी की कैपेसिटी नहीं चेक की जाती। खसाना साहब, ये अगर मेरिट उस मुल्क में होता तो ये रोना ही क्या था। ये सब कुछ जो हो रहा है, जो हम हाँ, पिछले गुज़िश्ता 3 साल से देख रहे हैं, ये तो इसीलिए हो रही है ना कि अंधा रेवड़ियां बांट रहा है और अपने अपनों को दे रहा है। वो जो मुझे तो गालिब याद आ जाते हैं, इसलिए कि मिर्जा साहब ने हर मौके के लिए कुछ न कुछ ना कुछ कुछ कह कहा है। दिया है। तो मुझे उनका ये शेर याद आता है कि हैरा हूँ दिल को रोऊं कि पीटूं जिगर को पीटू मैं, जिगर को मैं, हाँ, मकदूर हो तो साथ रखूं नौहा घर को। नौहा घर को मैं। तो हाय हाय हाय। तो अब तो नौहे की नौबत आ गई है, इसलिए हाँ, कि जिस तरह से मुल्क में इंतशार फैलाया जा रहा है, जिस तरह से पाकिस्तान की जमहूरियत का चेहरा मस्ख किया जा रहा है, जिस तरह से फस्तायत को दिन ब दिन परवान चढ़ाया जा रहा है, और जिस तरह के हथकंडे आजमा रहे हैं ये कठपुतली हुक्मरां और इनके सहूलतकार, तो पाकिस्तान को तो इन्होंने दुनिया के सामने एक मजाक बना के रखा। मजाक बना दिया। और साथ ही हम देख रहे हैं कि जो फॉर्मेशन कमांडर्स की जो कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें भी आपको पता ही है काफ़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें कोर कमांडर्स के अलावा प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स भी होते हैं, फिर तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स भी होते हैं। तो ये जो हुई है, इसमें तो बेसिकली तो मुझे कोई एहसास ज़ियां नज़र नहीं आ रहा कि इतने लोगों की शहादत हुई है, उसके ऊपर कोई फातह खानी की जाती है या उसके ऊपर कुछ इस तरह के कुछ कलमात कहे जाते हैं, लोगों को कोई ढारस बंधाई जाती। उसमें तो वो कह रहे हैं कि जी सियासी और माली फ़वाइद की खातिर जाली खबरें फैलाने वालों की निशानदेही करके उन्हें इंसाफ के कटहरे में लाना वक्त की अहम ये जरूरत है। ये हुकूमत से कह रहे हैं कि आप कुछ करें इस हवाले से। देखिए, ये वो लोग हैं, ये वो अक्ल फातिरुल अक्ल लोग हैं जो समझते हैं कि इनके साथ तारीख वो अमल नहीं करेगी जो इस तरह के लोगों के साथ करती आई है। देखिए, लेकिन तारीख का सबक यह है कि जो उसको याद नहीं रखते वो उनको बहुत बुरी तरह से भुला जमीन दे। पर पटकती है। हम्म, मुश्किल ये है, वो मैं समझता हूँ कि एक तरह से कुदरत की तरफ से ऐसे जालिमों के लिए ये ये निज़ाम वज़ा किया गया है कि उनकी आंखें होती हैं लेकिन उनको दिखाई नहीं देता, ओहो, उनके कान होते हैं उनको सुनाई नहीं देता। वो ये समझते हैं, अगरचे जानते हैं कि उनसे पहले हाँ। जो गुजरे हैं आमिर, उनका अंजाम क्या हुआ, उनका हश्र क्या हुआ, लेकिन हर आमिर वक्त ये समझता है कि उसका अंजाम वो नहीं होगा जो उसके पेशरो का। असल में होता है इसमें गौरी साहब इस तरह है ना कि जो लोग भी जुल्म करते हैं और अगर वो अपने जुल्म के लिए तमाम तर जो है रुकावटें दूर कर लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं, जिस तरह अभी हम देख रहे हैं कि हर तरफ से चीज़ें छुपाई जा रही हैं, सब कुछ होता जा रहा है। यूँ लगता है कि जैसे कोई कानून नहीं है, कोई कानून का शिकंजा इनको जकड़ेगा नहीं। बेसिकली वो कर ये रहे होते हैं कि वो अपनी जो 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 अ, उनकी डोर है, वो कायनाती निज़ाम के, इलाहियाती निज़ाम के हवाले कर रहे होते हैं, क्योंकि वो तमाम ऑप्शंस अपनी छोड़ देते हैं, जो दुनियावी हैं, तो फिर वो जब शिकंजे में आते हैं इलाहियाती निज़ाम के, तो फिर उनकी फिर तबाही होती है। उसकी उसकी मिसालें आपने कुरान पाक में कई पढ़ी भी होंगी। जी जी तो जी, ये मेरा ख्याल है ये दिस इज़ व्हाट दे आर डूइंग राइट नाउ। बिल्कुल बिल्कुल। और वो कायनात का मालिक कह चुका है कि निज़ाम कुदरत में कभी कोई तब्दीली नहीं पाओगे। हाँ, उसका ला तब्दीला निज़ाम लिसुन्नतिल्लाह, ला उसका तब्दीला निज़ाम लिकलिमातिल्लाह। हाँ, हाँ,
کہ اس کی سنت میں کوئی تبدیلی نہیں آتی، اس کے نظام میں کوئی فرق نہیں آتا، کوئی تبدیلی وہ ہمیشہ ظالم کی قبر اس کے اپنے ہاتھ سے کھدواتا ہے۔ کھدوا دیتا ہے۔ ہاں، کیا بات، کیا بات۔ اچھا، آخر میں تھوڑا سا یہ مجھے بتائیں کہ جسٹس منصور صاحب نے ایک لیٹر لکھا ہے، اور یہ ویسے تو خیر بالکل ہی ارریلیونٹ ہے، جسٹس منصور صاحب بھی اور ماشاءاللہ ہمارے چیف جسٹس صاحب بھی، وہ بھی صرف اپنے ساتھ چیف جسٹس لکھوا کے بہت خوش ہوئے ہوئے ہیں، کوئی ان کی ایکٹیویٹی نہیں ہے، اتنا بڑا حادثہ ہو گیا، کوئی ایکشن نہیں لیا گیا، کوئی جوڈیشل کمیشن۔ جسٹس منصور صاحب کا لیٹر جو ہے جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے، 26 امینڈمنٹ کے حوالے سے، یہ بھی اب یہ ردی کی ٹوکری میں ہی جائے گا؟ ہاں بالکل، دیکھیے جس طرح کی فرعونیت ملک پر مسلط ہے، تو اس میں تو ہر وہ شخص جو عقل کی بات کرتا ہے، جو کوئی شعور بیدار کرنا چاہتا ہے، وہ راندہ درگاہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ جس طرح سے سپریم کورٹ نے اپنے آپ کو عضو معطل بنایا ہے، دیکھیں یہ وہ سپریم کورٹ تھا جو آدھی رات کو اپنی دکان کھول کے بیٹھ گیا تھا، صرف اس لیے کہ اس وقت ہدف عمران خان کو بنانا تھا۔ اور آج چونکہ ہدف اب تک عمران خان ہے، لہذا عمران خان کے خلاف یہ عدالتیں بھی وہ عامر وقت کا ساتھ دے رہی ہیں، اور حکومت جو چاہتی ہے ان سے وہ کر رہی ہیں۔ تو انتہائی بدنصیبی ہے ملک و قوم کی کہ جب عدالتیں اپنے دروازے بند کر کے بیٹھ جائیں، اور وہ جو منصف مسند عدل پر فائز کیے جاتے ہیں وہ ان کی زبانیں گنگ ہو جائیں، وہ اپنے کانوں میں لگتا یہ ہے کہ انہوں نے وہ ٹھوس لیے ہیں، بند کر دیے ہیں۔ بند کر دیں۔ اچھا، ایک جاتے جاتے میں چاہوں گا کہ ایک کامنٹ آپ اور بھی کر دیں تھوڑا سا انٹرنیشنل ایشو کے اوپر، اور وہ یہ ہے کہ ہمارے جو ریجن میں بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ ابھی آپ نے بنگلہ دیش کا ذکر کیا تھا، اور بنگلہ دیش کی آپ حالت دیکھیں کہ انہوں نے انڈیا کو ٹیک آن کر لیا ہوا ہے، اور اب وہ انڈیا کی کوئی بات نہیں سن رہے ہیں۔ انڈیا کے ہاتھ سے اس کا جو نیبرہڈ ہے وہ نکلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ نیپال کے وزیر اعظم جو ہیں کوہلی صاحب، وہ چائنا کا دورہ کر رہے ہیں، اور انہوں نے وہاں پہ BRI کے باقاعدہ سائن کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہماری جو دوستی ہے چائنا کے ساتھ اس کو ہم بڑا ویلیو کرتے ہیں، اور انہوں نے شی جن پنگ کی بھی بڑی تعریفیں کی ہیں۔ یہ جو صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیا کہتی ہے؟ کیونکہ پورے کا پورا جو نیبرہڈ ہے اس کا ساؤتھ ایشیا میں، انڈیا کے ساتھ ساتھ جو کنٹریز ہیں وہ اس کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، اور اس میں پاکستان کے لیے بھی کچھ چیلنج ہے کہ وہ بھی ان کنٹریز کو ریچ آؤٹ کرے اور اپنے ڈپلومیسی جو ہے اس کو ایکسرسائز کرے۔ لیکن پاکستان کی طرف سے تو یہ اشارے دیے جا رہے ہیں، یہ اندیا دیا جا رہا ہے کہ وہ ہندوستان کے بھارت کے ساتھ صلح اور مصالحت کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پاکستان ان کی ہیجمنی تسلیم کرنے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان ظاہر ہے کہ پاکستان پر اس وقت جو حکمرانی کر رہے ہیں یہ تو سامراج کے ایجنٹ ہے، یہ تو سامراج کے چیلے ہیں نا، لہذا سامراج ان سے جو مطالبہ کر رہا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ کی پچھلے 10 برس کی جو پالیسی رہی ہے وہ ہندوستان کو چین کے مقابلے پر پروموٹ کرتا رہا ہے۔ لہذا امریکہ کے اس جنوبی ایشیائی ایجنڈا میں یہ بات بھی شامل ہے کہ بھارت کے تمام پڑوسیوں کو اس کے تابع فرمان کر دیا جائے۔ تو باقی ملکوں میں تو غیرت ہے، وہ تو نہ بنگلہ دیش بھارت کا مطیع ہونے کے لیے تیار ہے، نہ نیپال تیار ہے، نہ سری لنکا تیار ہے، لیکن پاکستان میں چونکہ سامراج کی کٹ پتلیاں مسند اقتدار پر ناچ رہی ہیں، لہذا وہ ہر مطالبے پر آمنا و صدقنا کہتے ہیں، کہہ رہے ہیں، اور اسی کا ظاہر نتائج پھر بھگتیں گے ہم لوگ، اور ان دا لانگ رن اس کا نقصان ہی ہوگا ہمارا۔ تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ غوری صاحب کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے جلدی ملاقات ہوگی جی۔ تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم۔ السلام علیکم۔ خدا